दिन पैदा किए गए हों और रोशनी पहले दिन पैदा की गई हो, ये तो कतई गैर सैंसी बात है। आगे बाइबल कहती है पैदाइश के पहले बाब में 9 से 13 आयत में, जमीन बनाई गई थी तीसरे दिन। रात और दिन कैसे बनाए गए? जमीन के बगैर, क्योंकि दिन का इन्हिसार तो जमीन की गर्दिश पर है। जमीन के बगैर रात और दिन कैसे बन गए थे? चौथा नुक्ता, पैदाइश की किताब बाब नंबर 1 9 से 13 आयत में है, जमीन तीसरे दिन पैदा की गई थी। पैदाइश के पहले बाब 14 से 19 आयत में है, सूरज और चांद चौथे दिन बनाए गए थे। आज साइंस हमें बताती है कि जमीन अपने बुनियादी जुज सूरज ही का हिस्सा है, वो सूरज के बगैर मार्ज वजूद में नहीं आ सकती, ये भी गैर सैंसी बात है। पांचवा नुक्ता, बाइबल कहती है पैदाइश के पहले बाब में 11 से 13 आयत में, सब्जियां, जड़ी बूटियां, झाड़ियां, दरख्त ये सब बनाए गए थे तीसरे दिन के अंदर। और सूरज पैदाइश का पहला बाब 14 से 19 आयत में बनाया गया था चौथे दिन। सब्जा सूरज के बगैर मार्ज वजूद में कैसे आ सकता है, और वो सूरज के बगैर कैसे नशोनुमा पा सकता है? छठा नुक्ता कि बाइबल कहती है पैदाइश का पहला बाब 16वीं आयत में कि खुदा ने बनाई 2 रोशनियां, बड़ी रोशनी सूरज दिन को चलाने के लिए और छोटी रोशनी चांद रात को चलाने के लिए। अगर हम इब्रानी जुबान की लिखाई का तर्जुमा करें तो मतलब है चराग, ऐसे चराग जिनकी अपनी अपनी रोशनी है। और अब आप बेहतर समझ सकते हैं अगर आप बाइबल की आयत पढ़े, पैदाइश का पहला बाब 16वीं आयत और 17वीं आयत। 17वीं आयत में है कि खुदा ने जमीन पर रोशनी डालने के लिए इन्हें आसमान की गुंबद पर रखा है। जमीन को रोशनी देते हैं, इशारा होता है कि चांद और सूरज की अपनी अपनी रोशनी है, जो हमारी तस्दीक शुदा साइंसी इल्म के बिल्कुल ही उलट है। कुछ सुलह पसंद लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि जिन 6 दिनों का जिक्र है बाइबल में, दरअसल वो तवील दौरानिया जो कुरान में है, लंबा अरसा 24 घंटों वाले 6 दिन नहीं। ये गैर मंतकी बात है। बाइबल पढ़िए, शाम सुबह ये तो 24 घंटों की निशानदही करते हैं। लेकिन अगर मैं मुआफिकत का रास्ता अपना लूं तो कोई बात नहीं, मैं आपकी गैर मंतकी दलाइल को अपना भी लूं तो फिर भी आप 6 दिन की तखलीक के हवाले से सिर्फ एक गलती का हल निकाल सकते हैं, और दूसरी पहले दिन रोशनी और तीसरे दिन जमीन। बकिया 4 गलतियों को फिर भी हल नहीं कर सकते। कुछ लोग कहते हैं अगर इससे मुराद 24 घंटों का दिन है तो सब्जियां नशोनुमा क्यों नहीं पा सकती 24 घंटों के एक दिन में सूरज के बगैर? मैंने कहा ठीक है, अगर आप ये कहते हो कि तमाम सब्जियां बन गई थी सूरज से पहले और वो 24 घंटों के एक दिन में जिंदा रह सकती है तो मुझे कोई एतराज नहीं। लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि 6 दिन 24 घंटों पर मुश्तमिल है या तवील दौरानिये पर। दोनों बातें यकजा कैसे हो सकती है? अगर आप कहते हैं कि ये तवील दौरानिया है, पहला और तीसरा मसला तो हल कर सकते हैं, मगर बाकी 4, अगर आप ये कहे कि ये 24 घंटों वाले दिन है, आप सिर्फ 5वें मसले को हल कर पाएंगे, बकिया 5 वही रहेंगे। ये मामला भी गैर साइंसी है। मैं डॉक्टर विलियम कैम्पबेल पे छोड़ता हूँ, चाहे आप इसे तवील दौरानिये का कहें और चाहे आप इसे 4 साइंसी गलतियां कहें या चाहे आप इसे 24 घंटों वाला दिन कहें, यहां सिर्फ 5 साइंसी गलतियां हैं कायनात के बनाने में। जमीन की तख्लीक के मुतालिक यहां पर कई साइंसदानों ने कयास आराइयां की हैं कि दुनिया का खात्मा कैसे होगा। साइंसदानों की ये कयास आराइयां कुछ दुरुस्त भी हो सकती है, कुछ गलत भी हो सकती है, लेकिन या तो दुनिया का खात्मा हो जाएगा या फिर दुनिया हमेशा हमेशा रहेंगी। दोनों बातें एक साथ नहीं हो सकती। ये भी गैर साइंसी है, लेकिन बाइबल में तो यही बयान किया गया है। ये बाइबल में लिखा है इब्रानियों की किताब बाब नंबर 1 आयत नंबर 10 और 11 में, और जबूर की किताब जबूर नंबर 102 आयत नंबर 25 और 26 में कि खुदा ने आसमान और जमीन को तख्लीक किया और वो खत्म हो जाएंगे। इससे मुतजाद बात भी बयान है जो है वॉइस की किताब में बाब नंबर 1 आयत नंबर 4 और जबूर की किताब में जबूर नंबर 78 आयत नंबर 69 में है कि जमीन हमेशा कायम रहेगी। मैं डॉक्टर विलियम कैम्पबेल पर छोड़ता हूं कि वो फैसला करें इनमें से कौन सी आयत गैर साइंसी हैं, पहली 2 या दूसरी 2। एक गैर साइंसी हो चुकी है, 2 बातें नहीं हो सकती क्योंकि दुनिया हमेशा रहेगी और इसी तरह खत्म भी हो जाएंगी। ये गैर साइंसी बात है। आसमान के मुतालिक कहा गया, बाइबल कहती है अय्यूब की किताब बाब 26 आयत 11 में, आसमान के सुतून लरजेंगे। कुरान कहता है सूरह लुकमान सूरह नंबर 31 आयत नंबर 10 में कि आसमान बगैर सुतूनों के बनाया गया। क्या तुम नहीं देखते? तुम नहीं देखते कि आसमान बगैर सुतूनों के बनाया गया है? बाइबल कहती है कि आसमान के सुतून है। सिर्फ यही नहीं कि आसमान के सुतून है, बाइबल कहती है पहले सैमुएल की किताब में
बाब नंबर 2 आयत नंबर 8 और इसी तरह अय्यूब की किताब बाब नंबर 9 आयत नंबर 6 और जबूर की किताब जबूर नंबर 75 आयत नंबर 3 में, हत्ता कि जमीन के भी सतून हैं, खुराक और गिजा के शोबे में देखते हैं कि बाइबल इसके बारे में क्या कहती है। बाइबल कहती है पैदाइश की किताब बाब नंबर 1 आयत नंबर 29 में कि खुदा ने तुम्हें दी तमाम जड़ी बूटियां और बीज, बहुत से फलदार दरख्त ऐसे के जिनका बीज तुम्हारे लिए गोश्त हो। नई बैनुल अक़वामी इरशाद कहती है बीज वाले पौधे और फलदार दरख्त फल देते हैं, बीज देते हैं तुम सब के लिए, सब के सब। आज यहां तक कि आम आदमी जानता है कि यहां कई जहरीले पौधे होते हैं, जैसा कि वाइल्ड बेरीज, स्ट्रिचनीज, दतूरा, वो पौधे जिनमें तजाबियत होती है, ओलिएंडा, बाकाई पॉइल्ट, जो ऐसे हैं कि इन्हें हजम करें यानी खाएं तभी इम्कान है कि आप मर जाएंगे। ये कैसे हो सकता है? इंसान और कायनात को बनाने वाला ये ना जानता हो कि इनको खाने से वो मर जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि डॉक्टर विलियम कैम्पबेल अपने मरीजों को जड़ी बूटियों वाली कोई खुराक नहीं देते होंगे। बाइबल में एक साइंसी आजमाइश है, हमें कैसे पता चलेगा सच्चे मानने वाले का? यह जिक्र है मरकज की इंजील में बाब नंबर 16 आयत नंबर 17 और 18। वो कहता है कि सच्चे मानने वालों की कुछ निशानियां होंगी और उनमें से चंद निशानियां ये होंगी, यानी मेरे नाम से वो शैतान को मार भगाएंगे, वो लोग गैर मुल्की जुबानें बोलेंगे, नई जुबानें, वो अजदहे काबू करेंगे, अगर वो मरने वाला जहर भी पिएंगे तो वो मरेंगे नहीं, अगर वो अपना हाथ बीमारों पे रखेंगे तो वो ठीक हो जाएंगे। ये एक साइंसी आजमाइश है। साइंसी इस्तिलाह में इसे किसी सच्चे और मोमिन ईसाई की परख के लिए तस्दीकी आजमाइश कहा जाता है। मेरी जिंदगी के पिछले 10 सालों में हजारों ईसाइयों के साथ मैं उठता बैठता हूँ, मेरे जाती ताल्लुकात है, मुबल्लिगीन के साथ भी। मुझे अभी तक एक भी ऐसा ईसाई नहीं मिला जो कि बाइबल की इस तस्दीक करने वाली आजमाइश पर पूरा उतरता हो, और मुझे अभी तक ऐसा एक भी ईसाई नहीं मिला जिसने जहर पिया हो। एक भी ईसाई ऐसा नहीं, वो जहर पिए और वो मरे नहीं। और इस साइंस की इस्तिलाह में इसे झूठों को जांचने की परख भी कहा जाता है, यानी कि अगर कोई झूठा शख्स ऐसा करने की कोशिश करता है, जहर पिए, वो मर जाएगा। एक झूठा शख्स कतई ऐसे इम्तिहान से गुजरने की जरूरत नहीं करेगा। अगर आप सच्चे ईसाई नहीं हैं तो आप इसे आजमाने की कभी जरूरत नहीं करेंगे, क्योंकि आप अगर झूठों की परख का आजमाइशी तजर्बा करेंगे तो नाकाम होंगे। तो हर वो शख्स जो कि सच्चा ईसाई नहीं है वो कभी भी ऐसा तजर्बा नहीं करेगा। मैंने किताब पढ़ी कुरान और बाइबल तारीख और साइंस की रोशनी में, जो डॉक्टर विलियम कैम्पबेल ने लिखी। मेरा ख्याल है कि वो एक सच्चे ईसाई मोमिन है, लिहाजा मैं इनसे यह तवक्को रखता हूं कि वो मुझे साबित करें झूठे की परख की आजमाइश के बारे में। मेहरबानी से आप सब आराम से बैठिए, बराए मेहरबानी सुकून रखिए। मैं कतई ये नहीं कहूंगा डॉक्टर विलियम कैम्पबेल से कि वो जहर पी के दिखाएं, क्योंकि मैं मनाजरे को खतरे में डालना नहीं चाहता। मैं क्या करूंगा, मैं सिर्फ उन्हें यह कहूंगा कि गैर जुबानें बोले, नई जुबानों में। जैसा कि आप में से अक्सर लोग जानते हैं कि इंडिया एक ऐसी जगह है जहां हजारों जुबानें और मुकामी बोलियां बोली जाती हैं। मैं उनसे सिर्फ इतना कहूंगा कि वो ये 3 अल्फाज कह दें, 100 रुपए 17 मुख्तलिफ सरकारी जुबानों में। इंडिया में सिर्फ 17 सरकारी जुबानें हैं। डॉक्टर विलियम कैम्पबेल की सहूलत और आसानी के लिए मेरे पास एक 100 रुपए का नोट है और इस पर तमाम 17 सरकारी जुबानें यहां लिखी हुई हैं, इलावा इंग्लिश और हिंदी में। मैं इनकी शुरू में मदद करूंगा। 100 रुपया ये हिंदी में, बाकी 15 जुबानें यहां हैं। मैं गुजारिश करूंगा कि वो पढ़ें। मैं जानता हूं कि आजमाइश कहती है वो गैर जुबानें बोलेंगे खुद ब खुद, पढ़ने की जरूरत के बगैर। मैं इम्तिहान को आसान करना चाहता हूं, क्योंकि मैं ये इम्तिहान किसी को पास करते हुए देखना चाहता हूं। बस अगर वो ये 3 अल्फाज नहीं बोल सकते, यादाश्त के सहारे सिर्फ पढ़ लें, कोई बात नहीं, मैं कबूल करूंगा। और मैं गुजारिश करूंगा चेयरपर्सन से कि वो डॉक्टर विलियम कैम्पबेल को दी। ये है उनके इल्जाम का जवाब। 15 जुबानी, 100 रुपया, सिर्फ 3 लफ्ज, जो कि बाइबल ने कहा
इल्म उलमा के मुतालिक बाइबल कहती है पैदाइश की किताब में बाब नंबर 9 आयत नंबर 13 से 17, और फिर खुदा ने कहा नूह के दौर में जब दुनिया तबाह हो गई, दुनिया सैलाब के जरिए और सैलाब खुश्क होने के बाद, उसने कहा मैंने आसमान पर एक कौसे खुदा नमूदार की तमाम तरबरीन इंसान के साथ ये वादा किया कि मैं दुनिया को दोबारा गर्क नहीं करूंगा पानी के साथ। साइंस ना जानने वाला शख्स तो इस बात को कबूल कर सकता है, वाह कौसे खुदा अलामत है खुदा की तरफ से कि वो दुनिया को दोबारा पानी से गर्क नहीं करेगा। आज ये बात हम अच्छी तरह जानते हैं कि कौसे कज़ा तो सूरज की रोशनी की वजह से है, बारिश या धुंध की वजह से। यकीनन हजारों कौसे कज़ा गुजर चुकी होंगी नूह अलैहिस्सलाम के दौर से पहले, लेकिन ये कहने के लिए कि नूह अलैहिस्सलाम से पहले ऐसा नहीं था, तो ये गुमान करना पड़ेगा कि कानून इन्हिताफ नहीं था, जो कि गैर साइंसी है। अद्वियात के शोबे में बाइबल कहती है अहबार की किताब में बाब नंबर 14 आयत नंबर 49 से 53 तक, ये एक अफसानवी तरीका दिया गया है मर्ज को पाक करने का, घर से कोढ़ के वबाई मर्ज को, घर को बचाने के लिए कोढ़ के वबाई मर्ज से। उसमें कहा गया कि 2 परिंदे लें, एक परिंदे को मारे, एक लकड़ी लें, सुर्ख कपड़ा और जूफा, और दूसरे जिंदा परिंदे को पानी में डुबोए और बहते हुए पानी को बाद में पूरे घर पर 7 मरतबा छिड़के। क्या मतलब खून छिड़कना घर पर? तो ये सब किया जा रहा है कोढ़ को भगाने के लिए। आप जानते हैं कि खून तो बजाते खुद एक बैक्टीरिया है, जहरीले मादे जैसा। मुझे उम्मीद है कि डॉक्टर विलियम कैम्बल ये अमल नहीं करते होंगे पाक करने के लिए ओटी को, यानी ऑपरेशन थिएटर। लिखा है अहबार की किताब में बाब नंबर 12 आयत नंबर 1 से 5, और हम सब मेडिकली ये जानते हैं जब मां बच्चा पैदा करती है, जन्म के बाद का दौरानिया को सेहतमंद आना नहीं होता। अगर इसे मजहबी एतबार से नापाक कहें तो मुझे कोई एतराज नहीं होगा, लेकिन अहबार बाब नंबर 2 आयत नंबर 1 से 5 में कहता है जब औरत लड़के को जन्म देती है तो वो तकरीबन 7 दिनों तक नापाक रहेगी, और उसकी नापाकी का यह सिलसिला जारी रहेगा 33 दिनों तक मजीद। और अगर वो एक लड़की को जन्म देती है तो वो नापाक रहेगी 2 हफ्तों तक, और नापाकी का दौरानिया जारी रहेगा तकरीबन 66 दिनों तक। मुख्तसरन अगर औरत जन्म देती है एक लड़के को यानी बेटे को, वो 40 दिन तक नापाक रहेंगी। अगर वो जन्म देती है एक लड़की को यानी बेटी को, तो वो 80 दिन तक नापाक रहेंगी। मैं चाहूंगा कि डॉक्टर विलियम कैम्बल मुझे साइंसी एतबार से बताएं कि किस तरह से एक औरत नापाक रह सकती है दुगनी मुद्दत के लिए अगर वो एक लड़की को जन्म देती है एक लड़के के मुकाबले में। बाइबल में इस हवाले से भी एक बहुत अच्छी आजमाइश है जिना के बारे में। कैसे पता चलेगा कि औरत ने जिना किया है? गिनती की किताब में बाब नंबर 5 आयत नंबर 11 से 31 बताऊंगा तफसील से। यहां है कि एक रहबर को चाहिए मुकद्दस पानी ले बर्तन में, फिर फर्श से खाक उठाए और इस पानी में डाल दे, और फिर ये कड़वा पानी और बद्दुआ के बाद उस औरत को दे दे। और अगर इस औरत ने जना किया होगा तो फिर ये इसको पीने के बाद बद्दुआ अंदर जाएगी उसके जिस्म में, और पेट फूल जाएगा और रान सुकड़ जाएगी, और फिर लोग उस पर लान तान करेंगे। अगर उस औरत ने जिना नहीं किया होगा तो वो सही सलामत रहेगी और अपने हमल को भी महफूज रखेगी। ये अफसानवी तरीका है जो मैंने बताया कि औरत जना की मुर्तकिब हुई है या नहीं। आप जानते हैं आज दुनिया में हजारों मुकदमे इल्तवा में है, दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में, दुनिया की मुख्तलिफ अदालतों में, सिर्फ और सिर्फ इस गुमान पर किसी को ऐसा लगता है कि औरत जना की मुर्तकिब हुई है। मैंने पढ़ा अखबारात में और फिर मुझे मीडिया से पता चला इस अजीम शान मुल्क अमेरिका के सदर मिस्टर बिल क्लिंटन वो शामिल थे एक जिनसी मामले में 2 साल पहले। मैं हैरान हूं कि अमेरिकी अदालत ने क्यों नहीं तल्ख पानी वाला टेस्ट किया ताकि पता चले कि उसने ज़ना किया है या नहीं, तो वो बगैर किसी सजा के फौरन ही बरी हो जाते। क्यों ईसाई तबलीगियों ने ऐसा नहीं किया? इस अजीमो शान मुल्क के खसूसन वो जो तिब्बी मैदान में है, इज्जत माब जनाब डॉक्टर विलियम कैम्बल की तरह कड़वे पानी का टेस्ट करते ताकि जल्द इस मुल्क के सदर को बरी कराते। इल्म रियाजी इल्म की एक ऐसी शाख है जिसका साइंस के साथ निहायत गहरा ताल्लुक है। इसके जरिए आप कई मसाइल वगैरह हल करते हैं। बाइबल में हजारों तजादात पाए जाते हैं, सैकड़ों रियाजी से मुतल्लिका है। मैं चंद एक का जिक्र करूंगा। अजरा की किताब में लिखा है बाब नंबर 2 आयत नंबर 1, नेहमिया बाब नंबर 7 आयत नंबर 6 में बयान किया है
جب لوگ جلاوطنی کے بعد بابل سے واپس آئے تو بابل کے بادشاہ بخت نصر نے لوگوں کو اسرائیل سے آزاد کیا تھا، تو وہ محکومی کی حالت میں واپس آئے اور پھر لوگوں کی فہرست دی گئی. یہ فہرست عذرا میں دی گئی ہے، باب نمبر 2 آیت نمبر 2 سے 63 تک، اور نہمیہ باب نمبر 7 اور آیت نمبر 7 سے لے کر 65 تک فہرست دی گئی ہے ناموں کے ساتھ. اسی طرح لوگوں کے چھوٹنے کی تعداد ان کل 60 آیات میں، اور یہاں پر کم سے کم 18 مقامات میں لوگوں کے نام تو بالکل وہی ہیں لیکن تعداد میں فرق ہے، اور اس طرح کم سے کم 18 تضادات پائے جاتے ہیں ان 2 کے 2 بابوں کی تمام تر 60 آیات میں. یہ ہے فہرست، بیان کرنے کے لیے وقت نہیں ہے، اور یہاں پر تقریباً 18 تضادات پائے جاتے ہیں کم سے کم 60 آیات میں. لکھا گیا ہے عذرا کی کتاب میں باب نمبر 2 آیت نمبر 64. پوری جماعت اگر آپ جمع کریں تو ان کی تعداد بنتی ہے 42,360. اور اگر آپ پڑھیں نہمیہ باب نمبر 7 میں آیت نمبر 66، یہ آیات ایک جیسی ہیں، 42,360. لیکن اگر آپ جمع کریں ان تمام آیات کو، جیسا کہ میں نے تیاری کی، یہ ہے فہرست، یہ ہے فہرست عذرا کی، یہ ہے فہرست نہمیہ کی، یہ ہے عذرا باب نمبر 2، نہمیہ باب نمبر 7. اگر آپ جمع کریں جیسا میں نے تیاری کی، اگر آپ جمع کریں عذرا باب نمبر 2 سے، یہ 42,360 نہیں بنتی، یہ تعداد جا کر بنتی ہے تقریباً 29,818. اور اگر آپ جمع کریں نہمیہ باب نمبر 7، اور یہ بھی تعداد 42,360 نہیں بنتی، یہ بنتی ہے 31,089. سوچئے بائبل کا مصنف جیسا کہ خدا کو سمجھا جاتا ہے وہ سادہ سا جمع کا عمل نہیں جانتا. اگر کسی پرائمری پاس شخص کو آپ یہی سوال دے دے تو وہ بھی آپ کو اس کا درست جواب ہی دے گا. اگر آپ جمع کریں تمام 60 آیات کو، یہ بہت آسان ہے خدا کے لیے جو جمع نہیں جانتا، نعوذ باللہ، اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ خدا کے الفاظ ہیں. اگر ہم مزید پڑھیں عذرا باب نمبر 2 میں آیت نمبر 65 کہا گیا ہے وہاں 200 گانے والی مرد اور عورتیں تھیں. نہمیہ باب نمبر 7 آیت نمبر 67 وہاں پر 245 گانے والی مرد اور عورتیں تھیں. وہاں پر 200 یا 245 گانے والی مرد اور عورتیں تھیں. عبارت ایک جیسی ہیں، یہاں ریاضی کا تعداد ہے. یہاں لکھا ہے دوسرا سلاطین باب نمبر 24 آیت نمبر 8، جب یہویاکین 18 سال کا تھا جب اس نے یروشلم پر حکمرانی شروع کی، اور یہ حکمرانی 3 مہینے اور 10 دن تک رہی. دوسرا تواریخ باب نمبر 36 آیت نمبر 9 میں ہے کہ یہویاکین 8 سال کا تھا جب اس نے حکمرانی شروع کی، اور وہ 3 مہینے اور 10 دن تک رہی. یہویاکین تھا 18 سال کا جب حکمرانی کی، یا وہ 8 سال کا تھا؟ اس نے 3 مہینے تک کی، یا اس نے 3 مہینے 10 دن تک کی، جیسا کہ لکھا ہے پہلے سلاطین میں باب نمبر 7 آیت نمبر 26 میں ہے. سلیمان کی عبادت گاہ میں ڈھالے گئے سمندر میں ان کے پاس 2000 حمام تھے. دوسرے تواریخ میں باب نمبر 4 آیت نمبر 5 ان کے پاس 3000 حمام تھے. ان کے پاس 2000 حمام تھے یا ان کے پاس 3000 حمام تھے؟ یہ بات میں چھوڑتا ہوں ڈاکٹر ولیم کیمبل پہ کہ وہ کیا کہتے ہیں. یہ ریاضی کے حوالے سے واضح ترین تضادات ہیں. اس سے ہٹ کر بیان کیا گیا ہے پہلے سلاطین باب نمبر 15 آیت نمبر 33 میں کہ بادشاہ مر گیا آسا کے 26ویں سال کے دور حکومت میں. اور دوسرا تواریخ باب نمبر 16 آیت نمبر 1 میں ہے کہ بادشاہ نے جوڈا پر حملہ کیا آسا کے 36ویں سال کے دور حکومت میں. کس طرح سے بادشاہ حملہ کر سکتا ہے مرنے کے 10 سال بعد؟ یہ غیر سائنسی ہے. میں ڈاکٹر ولیم کیمبل کی آسانی کے لیے اٹھائے گئے اعتراضات کو دہراتا ہوں. میں انہیں تفصیل سے بیان کروں گا جو پوائنٹ میں نے بتائے ہیں. پہلا اعتراض تھا کہ ارض و سما کی تخلیق، کائنات کی تخلیق 24 گھنٹوں والے 6 دنوں میں تھی. روشنی اپنے منبع سے پہلے ہی موجود تھی. دوسرا اعتراض. تیسرا، دن زمین کی تخلیق سے پہلے وجود میں آیا. چوتھا اعتراض، زمین سورج سے پہلے وجود میں آئی. پانچواں اعتراض،
सब्जा सूरज की रोशनी से पहले वजूद में आया। छठा एतराज, चांद की रोशनी उसकी अपनी रोशनी है। सातवां एतराज, यह जमीन क्या ये तबाह होगी या ये हमेशा रहेगी। आठवां एतराज, जमीन सुतून रखती है। नौवां एतराज, आसमान सुतून रखता है। 10वां एतराज, खुदा ने कहा तुम तमाम तर पौधे और तमाम सब्जा खा सकते हो जरीले पौधों समेत। 11वां एतराज, साइंसी आजमाइश, झूठों की आजमाइश का तरीका, मरकज की अंजील बाब नंबर 16 आयत नंबर 17 और 18। 12वां एतराज, एक औरत नापाक रहती है दुगने वक्त तक अगर वो लड़की को जन्म देती है बनिस्बत लड़के के। 13वां एतराज, खून का इस्तेमाल पाक करने के लिए सारे घर को कोढ़ की बीमारी से। 14वां एतराज, आप क्या कहते हैं कड़वे पानी की आजमाइश के मुतालिक जिना के हवाले से। 15वां एतराज, 18 मुख्तलिफ तजादात 60 से भी कम आयात में अदरा बाब नंबर 2 और नहमिया बाब नंबर 7 में। मैंने इन्हें 18 तजादात नहीं गिना बल्कि एक ही शुमार किया है। 16वां एतराज, मजमूई तादाद मुख्तलिफ है दोनों अबवाब में। 17वां एतराज, क्या वो 200 गाने वाले मर्द खवातीन हैं या वो 245 गाने वाले मर्द खवातीन हैं। 18वां एतराज, क्या यहोयाकीन 18 साल का था या कि वो 8 साल का था जब उसने हुकूमत की। 19वां एतराज, उसने 3 महीने हुकूमत की या 3 महीने 10 दिन। 20वां एतराज, सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास 3000 हमाम थे या 2000 हमाम थे। 21वां एतराज है कि बादशाह किस तरह हमलावर हुआ जूडा पर अपनी मौत के 10 साल बाद। 22वां एतराज है खुदा ताला ने कहा कि मैंने आसमान में कौसे कदा रखी एक वादे के तौर पर इंसान के लिए कि कभी दुनिया को गर्क नहीं करूंगा पानी के जरिए। मैंने सिर्फ 22 का शुमार किया है। सैकड़ों पाए जाने वाले गैर साइंसी एतराजात जो कि बाइबल में है, साइंसी गलतियां, मेरी इल्तिजा है डॉक्टर विलियम कैम्बल से वो जवाब दें। कतई नजर इसके कि वो इस्तेमाल करते हैं हमांगी का रास्ता या मुखालिफाना तर्ज अमल। जब तक वो मंतक की हदूद में है वो कभी भी इस अहल नहीं होंगे कि साइंसी तौर पर साबित करें इन 22 एतराजात को जो मैंने उन्हें बताए। हमारा ईमान है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई थी इंजील, मगर ये वो अंजील नहीं है। हो सकता है कुछ खुदा का कलाम हो लेकिन दूसरा गैर साइंसी हिस्सा खुदा का कलाम नहीं है। मैं अपनी बात को खत्म करूंगा कुरान मजीद की इन चंद आयात पर। सूरतुल बकरा सूरत नंबर 2 आयत नंबर 79 जो कहती है फवैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बियदिहिम सुम्मा यक़ूलूना हाज़ा मिन इंदिल्लाह लियश्तरू बिही समनन कलीला फवैलुल लहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम व वैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून। ऐसे लोगों के लिए खराबी है जो अपने हाथ से किताब लिखते हैं और कहते हैं कि अल्लाह की तरफ से है और उसे मामूली कीमत की एवज बेचते हैं। खराबी है उन पर जो कुछ उन्होंने लिखा, खराबी है उन पर जो कमाते हैं। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं सामाईन से दरख्वास्त करूंगा कि सब्र का मुजाहिरा करें, मजलिसी आदाब का लिहाज रखें ताकि मुज़ाकरा जारी रह सके। अब मैं दावत देता हूं डॉक्टर विलियम कैम्बल को कि वो अपना जवाब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को पेश करें। डॉक्टर नाइक ने कुछ हकीकी मसाइल की निशानदेही की है। मैं मुत्तफिक नहीं हूं इनके जवाबात से कुरान के हवाले से अलका और मुदगा के मुतालिक। मेरा ख्याल है कि यह बहुत बड़ा मसला है, लेकिन उनकी अपनी राय है, मेरी अपनी राय है। सो हर शख्स घर जाकर इसके मुतालिक खुद गौर व फिक्र करे। उन्होंने अपनी तकरीर में कहा कि वो किसी ऐसे शख्स से नहीं मिले जो जहर पीने की आजमाइश से गुजरा हो। मैं ऐसा शख्स पेश नहीं कर सकता क्योंकि वो तो पहले ही खुदा से जा मिला है, लेकिन मेरा एक दोस्त हैरी रेडक्लिफ, और वो एक कस्बे में रहता था मराकेश के जुनूब में, और उसके जानने वालों में से एक शख्स जो कि गालिबन उसका दोस्त था, उसने उसे मदऊ किया दोपहर के या रात के खाने पर, और उसने उसकी बीवी और उसके बेटे को भी बुला रखा था। बस जब हैरी ने जाने की हामी भर ली
تو کوئی شخص آیا، اس نے دروازہ کھٹکھٹایا اور اس نے کہا وہ تمہیں زہر دے دے گا، لیکن وہ چلے گئے۔ ہیری نے اسی آیت کو یاد کیا جو آپ نے پڑھی ہے، تو اس نے فیصلہ کیا کہ اس کو جانا چاہیے کیونکہ اس نے کہہ دیا تھا۔ پس وہ گیا، اس نے انتظار کیا کہ شاید وقت مل جائے جب وہ زہر آلود کھانا لا کے ادھر ادھر ہو جائے گا تو وہ زہر آلود کھانے کو غائب کر دے گا، لیکن اتنا وقت نہ تھا اور وہ پھنس گیا اور اس نے کھا لیا۔ اور وہاں پر اس کی بیوی اس کے ساتھ تھی، لیکن اس نے کچھ زیادہ نہیں کھایا، وہ جانے سے پہلے بیٹے کو گھر پر کھلا چکے تھے۔ ہیری نے خوب کھایا اور اس رات ہیری کے پیٹ میں درد شروع ہو گیا اور اس کو خون کی الٹیاں آئیں، لیکن وہ زندہ رہا۔ 2 دن کے بعد اس نے اس کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا، وہ بندہ آیا اور اس نے دروازہ کھولا اور اسے دیکھ کر اس کا رنگ اڑ گیا۔ ہیری نے شکریہ ادا کیا دعوت کا۔ میرا خیال ہے میں آپ کو ایک مثال تو دے سکتا ہوں کم از کم۔ خیر، آپ نے کہا کہ یسوع مسیح صرف یہودیوں کے لیے بھیجے گئے تھے، جاؤ صرف یہودیوں کے پاس اور تم ہرگز بے دینوں کے پاس مت جانا۔ جی ہاں، خود قرآن بھی کنواری مریم کا ذکر کرتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں کسی مت کو نہیں جانتی۔ سورہ نمبر 19 آیت نمبر 21 میں پھر یہ کہتی ہیں کہ یسوع لوگوں کے لیے نشانی ہوں گے اور رحمت ہے ہماری طرف سے۔ متی 4 باب 9 آیت میں ہے، ایک خاتون آئی اور اس نے یسوع کے قدموں کو مس کیا۔ انہوں نے کہا کہ جہاں کہیں بھی بائبل کی تبلیغ کی جائے گی، اس پوری دنیا میں جو کچھ اس عورت نے کیا بتایا جائے گا۔ متی کی انجیل باب نمبر 28 میں جب یسوع آسمان کی طرف واپس جانے والے تھے، انہوں نے کہا کہ جاؤ پوری دنیا میں اور تبلیغ کرو بائبل کی۔ لیکن یہ تضاد نہیں ہے، انہوں نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ صرف یہودیوں کے پاس جاؤ، کیونکہ یہودیوں کو دیا گیا تھا ایک خصوصی موقع۔ یہ کہانی ہے، یہاں بائبل میں کہانی شاید کہنا غلط ہو، یہ ایک تاریخی واقعہ ہے۔ یسوع انجیر کے درخت کے پاس آئے، پچھلے 3 سالوں سے اس درخت کو پھل نہیں لگا تھا، اور یوں کسی نے کہا کیا میں اسے اکھاڑ پھینکوں؟ اور پھر یسوع نے جواب دیا کہ نہیں، اسے 1 سال تک رہنے دو، یہ بارآور ہوگا اور دیکھنا اس پر پھل لگیں گے۔ یہ ایک تمثیلی حکایت تھی اسرائیل کے متعلق۔ انہوں نے بنی اسرائیل کو 3 سال تک تبلیغ کی اور آدھا سال اور کی، اور پھر کچھ اور تمثیلیں بھی ہیں جو انہوں نے بیان کی اور کہا کہ ٹھیک ہے، یہ رحمت تم سے لے لی جائے گی اور دے دی جائے گی بے دینوں کو۔ ڈاکٹر نائک نے دن کی بات کی ہے اور عرصے کی بات کی ہے۔ دن سے مراد بائبل میں ایک بہت لمبا عرصہ بھی ہو سکتا ہے، ضروری نہیں کہ یہ 24 گھنٹے ہی ہوں، جیسا کہ ڈاکٹر بکائی نے اپنی کتاب میں اصرار کرنا چاہا۔ تو میرا بھی یہی خیال ہے کہ اس سے مراد وقت کا لمبا عرصہ ہی تھا۔ اور یہ وہ مسائل ہیں جن کی انہوں نے نشاندہی کی ہے اور میں ان سے انکار نہیں کرتا، اور میرے پاس کوئی خاطر خواہ جوابات نہیں ہے، لیکن میں بات کروں گا انہوں نے 2 قسموں کے نمک کے متعلق بات کی، میٹھا پانی اور نمکین پانی۔ میں متفق نہیں ہوں ان کی وضاحت سے، اور یہاں قرآن کہتا ہے اور اللہ نے 2 آزاد چھوڑے ہیں، پانی کے 2 دھارے جو ایک جگہ پر ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں، اور ان کے درمیان ایک رکاوٹ ہے جسے وہ پامال نہیں کرتے۔ بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ یہاں رکاوٹ کے لیے لفظ برزخ استعمال کیا گیا ہے، جس کے معنی ہے درمیانی وقفہ، کوئی خلا، کوئی وقفہ، رکاوٹ یا پتلی نالی وغیرہ۔ یہی اطلاع سورۃ الفرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 53 میں دی گئی ہے۔ یہ وہی ہے جس نے بہتے ہوئے پانی کے 2 دھاروں کو آزاد چھوڑ رکھا ہے۔ ان میں ایک تو پانی خوش ذائقہ اور میٹھا ہے، جبکہ دوسرا نمکین اور تلخ، اور ان کے درمیان اس نے ایک رکاوٹ کھڑی کر دی، ایک حد فاصل جسے عبور نہیں کر سکتے۔ یہ جملہ حد فاصل پیش کرتا ہے 2 الفاظ کو جسے عبور کرنا منع ہے، ایک ہی نوعیت کے ہیں۔
ایسا عربی میں اس وقت کہا جاتا ہے جب زیر بحث معاملے پر زور دینا ہو. لفظ ہجر کا مطلب ہے ممنوع، منع کیا گیا، جسے روکا گیا. یہ سب الفاظ وسیع معنی رکھتے ہیں. اور دوسرا حرف جو کہ فعل کی آخری فاعلی صورت ہے، ایسی تیسری فاعلی صورت معنیت جن کا ایک ہی مطلب ہے. یہی وجہ ہے کہ لفظی اعتبار سے کوئی اس کا ترجمہ یوں بھی کر سکتا ہے، اس خدا نے ان کے درمیان ایک رکاوٹ بنا دی، ایک ممنوع حد فاصل. ڈاکٹر بکائی نے اسے تفصیل سے بیان کیا ہے. پھر وہ کہتا ہے وہ مانتا ہے کہ نظروں سے غائب ہوتے ہی یہ دھارے باہم مل جاتے ہیں. ایک سائنسدان دوست نے اس کا تبصرہ کیا اور کہا اتنی سی بات ہے کہ تلخ اور تازہ پانی علیحدہ علیحدہ کیے گئے ہیں. دریا کا بہاؤ سمندر کے پانی کو دھکیل دیتا ہے، مگر یہاں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. حرارت اور توانائی کے اصولوں کے عین مطابق ملنا ایک غیر ارادی فعل ہے اور فوری عمل ہے. صرف رکاوٹ ہی تسلیم شدہ ہے. یہ بہت لمبا وقت لیتا ہے ان مقداروں کے ملنے میں. اور میرے پاس بھی اس معاملے میں ایک چھوٹی سی مثال موجود ہے. میرا ایک دوست تھا تیونس میں. وہ عادی تھا، اس کو عادت تھی شکار کرنے کی آکٹیپس کے. سو میں وہاں چلا گیا اور میں نے کشتی سے باہر چھلانگ لگائی اور ادھر ادھر تیرنے لگا. اور عین اسی جگہ پر ایک چھوٹی سی کھائی آئی اور پانی کا اوپر والا حصہ بہت ٹھنڈا تھا اور نیچے والا پانی گرم تھا. میں نے سوچا یہ کیسے ہو سکتا ہے، اوپر کی سطح ٹھنڈی اور نیچے کی سطح گرم. اور میں نے محسوس کیا ٹھنڈا پانی تو دریا کے اوپر سے آ رہا تھا. نمکین پانی چونکہ بھاری ہوتا ہے، پس نمکین بھاری گرم پانی نیچے والی سطح پہ تھا اور ہلکا ٹھنڈا پانی اوپر والی سطح پہ تھا. لیکن یہاں پر کوئی رکاوٹ نہیں. ڈاکٹر نائٹ نے زبانوں کی بات کی ہے اور یقیناً میں اس قابل نہیں ہوں کہ جواب دے سکوں ان زبانوں کا جو بولی جاتی ہیں انڈیا میں. میں انڈیا کی زبانوں کا جواب دینے سے قاصر ہوں، امریکہ میں بھی. بس اس لحاظ سے کوئی فرق نہیں ہے امریکہ اور انڈیا میں. تاہم جس حصے کی انہوں نے بات کی ہے بائبل کی کہ شاگردوں کو زبانیں دی گئی تھیں معجزے کے طور پر، لیکن کئی ایسی زبانیں تھیں جن کے متعلق اس وقت جو لوگ وہاں تھے وہ جانتے تھے. وہ اتنی کمزور زبانیں نہ تھی کہ انجانی کہلاتی. اگر کوئی شخص اسپین سے آتا ہے تو شاگرد اس سے بات کرتا اسپین کی زبان میں. اگر کوئی اور شخص آتا ترکی سے تو کوئی دوسرا شاگرد اس سے بات کرتا اس کی اپنی زبان ترکی میں. اور اب میں بات کروں گا وہ چیز دینے کی جس کی تیاری کی ہے، اور بات کروں گا گواہیوں کے بارے میں. تورات میں خدا نے موسیٰ کو بتایا کہ سچے پیغمبر کی جانچ کا ذریعہ یہ ہوگا کہ اس کی پیشن گوئی سچی ہوگی. الیاس کی مثال کا تذکرہ کچھ یوں ہے قرآن میں. وہ بادشاہ کے پاس گیا اور اس نے کہا تب تک بارش نہیں ہوگی جب تک میں نہیں کہوں گا. بس 6 ماہ گزر گئے، بارش نہ ہوئی. 1 سال گزر گیا، بارش نہ ہوئی. تیونس میں سال گزر گیا مگر بارش نہ ہوئی. پھر 2 سال گزر گئے، بارش نہ ہوئی. 3 سال، 3.5 سال. اور پھر الیاس بادشاہ کے پاس گیا اور اس نے کہا ہمارے درمیان ایک مقابلہ ہوگا. اور وہ کرمل کے پہاڑ پر گئے اور ان کے درمیان مقابلہ ہوا. بادشاہ ہار گیا. قرآن میں بیان کیا گیا ہے کہ الیاس کو واضح طور پر فتح نصیب ہوئی. اور پھر الیاس اپنے گھٹنوں کے بل گر گئے اور بارش کے لیے دعا کی اور خوب بارش ہوئی. یہاں الیاس پہلی گواہی ہے. جب انہوں نے کہا کہ بارش نہیں ہوگی جب تک میں نہ کہوں، یہ پہلی گواہی ہے. جب خدا نے بارش برسائی، جب الیاس گھٹنوں کے بل گر گیا تو اس وقت خدا خود دوسری گواہی تھا. ایک اور مثال اشعیاء 750 قبل از مسیح میں یہودیوں کو جلا وطن کر دیا گیا تھا. ان کی پیشن گوئی تھی کہ ان کو جلا وطن کر دیا جائے گا. اور پھر سائرس انہیں واپس لایا. سائرس کون؟ سائرس 250 سال کے بعد فارس کے ایک بے دین بادشاہ سائرس نے یہودیوں کو اسرائیل میں واپس بھیج دیا، فلسطین کے مقام پر. اور سائرس کا ایک آستانہ ہے لندن میں جو اس کا بیان کرتا ہے. بس کوئی یہ سوال کر سکتا ہے کہ یسوع کی پیشن گوئیاں پوری ہوئیں؟ کیا یسوع نے معجزے دکھائے؟ یسوع نے پیشن گوئیاں کی؟
ہم ریاضیاتی مطالعہ کریں گے ان پیشن گوئیوں کا. اسے نظریۂ امکانات کہا جاتا ہے. اندازہ لگائیں اور ہم اندازہ لگائیں گے کہ یہ پیشن گوئیاں اتفاقاً پوری ہو سکتی ہیں. اس کی ایک مثال یہ ہے کہ فرض کریں کہ ڈاکٹر نائک کے پاس 10 شرٹیں ہیں اور میں جانتا ہوں کہ ان کے پاس ایک لال شرٹ بھی ہے اور میں کہتا ہوں کہ صبح وہ لال شرٹ پہن کے آئیں گے اور صبح وہ ایسا ہی کرتے ہیں. تو کیا میں یہ کہہ دوں کہ میں نبی ہوں؟ تو میرے دوست یہ کہیں گے کہ نہیں نہیں نہیں، یہ سب اتفاق کے طور پر ہوا ہے. اور فرض کریں کہ ڈاکٹر سیمل کے پاس 2 جوڑے جوتوں کے ہیں اور 1 جوڑا سینڈل کا ہے. بس اس سے اگلے دن میں یہ پیشن گوئی کرتا ہوں ڈاکٹر نائک پہنیں گے سرخ شرٹ، اور پھر میں یہ پیشن گوئی کرتا ہوں کہ ڈاکٹر سیمل سینڈل پہنیں گے. اور ڈاکٹر سبیل احمد کے پاس 5 ٹوپیاں ہیں اور میں یہ کہتا ہوں کہ وہ پگڑی باندھیں گے. سو ایسے کتنے واقع ہوں گے کہ یہ سب باتیں سچ ثابت ہوں اتفاق سے؟ او کدھر گیا؟ خیر کوئی بات نہیں، آپ ضرب دیں 1/10 کو 1/5 سے، کو 1/3 سے. آپ